बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कल वो इजलास बिल आखिर हो गया जिसका बड़ा बेचैनी से इंतज़ार था और सबको था, और सबसे ज़्यादा इंतज़ार जो था वो मेरा ख़्याल है कि दो शख्सियात को था। एक शख्सियत जिसको सबसे ज़्यादा शिद्दत से था वो इमरान खान साहब थे। दूसरी, मेरा ये गुमान है कि सबसे ज़्यादा अगर किसी को इंतज़ार हो सकता है इमरान खान साहब के बाद, तो वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जिनके ऊपर बदयानती के इल्ज़ामात उनके ब्रदर जजों ने लगा दिए हैं, उनको था। और ये इंतज़ार था कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अंदर से क्या निकलता है, ये इंतज़ार था। और देखें अब इसके ऊपर कल हमारे सीनियर कुछ जर्नलिस्ट कह रहे थे, बल्कि परसों कह रहे थे जिस दिन इसकी अनाउंसमेंट हुई थी कि इजलास होगा, कि जी कि अगर इस इजलास में कोई चीज़ सामने आ गई तो फिर जनाब, तो फिर तो इसका मतलब होगा कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है वो हुकूमत के साथ खड़ी है, और वो सुप्रीम कोर्ट के जजों के मुतल्लिक और अहकामात के मुतल्लिक वो अगर कोई वर्डिक्ट आ गई, कोई बात सामने आ गई, तो फिर तो जनाब सब जो हैं वो लेट जाएंगे और इमरान खान साहब के अरमानों के ऊपर पानी पड़ जाएगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी सुकून के साथ बैठ जाएंगे और बड़ा जनाब मामला हो जाएंगे, तहपटास हो जाएगी। और अगर कोई जिक्र ना हुआ जजमेंट का, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात का, तो फिर इसका मतलब होगा कि इलेक्शन करवाने पड़ेंगे और जो गवर्नमेंट है या इमरान खान साहब जो हैं वो सर के ऊपर सवार हो जाएंगे, उनकी कामयाबी हो जाएगी, उनकी फतह के डोंगरे बजाए जाएंगे, ब्ला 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 ब्ला। लेकिन सर टेक्निकल बात ये है कि ये जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं, जो कारोबारी ममलिकत चलाने के जो असूल हैं वो ये हैं कि इस फोरम के ऊपर ये सिर्फ सलामती, कौमी सलामती के मामला डिस्कस होते हैं, और जो पॉलिटिकल कॉनोटेशंस होती हैं वो हमें इसकी लैंग्वेज से निकालनी पड़ती है। दो टोक अल्फाज में इस तरह की बातें नहीं की जा सकती। सियासी या कह लें कि हुकूमत के जो सियासी अहदाफ होते हैं या कह लें कि जो इंतज़ामी अहदाफ होते हैं उनके ऊपर खुलकर उस तरह से तबसरा नहीं किया जाता। मिसाल के तौर पर क्या ये मुमकिन था कि जो मुश्तरका एलामिया जो जारी होता है, वैसे तो मुश्तरका कहना ज़्यादती है क्योंकि जो एलामिया है ये प्राइम मिनिस्टर चीफ एग्जेक्टिव हैं इस मुल्क के, और वो इमरान खान साहब हों। आपने याद होगा कि इमरान खान साहब ने भी कौमी सलामती के इजलास बुलाए थे साइफर के ऊपर, तो वो जो लैंग्वेज थी उस लैंग्वेज से जाहिर ये हो रहा था कि इमरान खान साहब को उस तरह से सपोर्ट नहीं मिल सकी जिस तरह से वो सपोर्ट चाह रहे थे, कि जी कि वो खुल के कहते हो अमेरिका के ख़िलाफ़ अब 100 साल तक जंग रहेगी, इन्होंने हमारे वज़ीर आज़म को डेगने की कोशिश की है। उस लैंग्वेज से ये लग रहा था कि यार ये रूटीन का काम है। एक वो जो है वो एहतजाज जो बनता है सेक्रेटरी खारजा को बुला के, या उनके जो क्या उसको कहते हैं जो सफ़ीर को बुला के तो एहतजाज कर लिया जाए, इसी तरह। और इमरान खान साहब उसको पता नहीं क्या क्या उसको माने पहना रहे थे, तो इमरान खान साहब को कामयाबी नहीं मिली थी। तो इसी तरह जो कल जो APC हुई है उसका जो एलामिया है, उस एलामिये की अगर आप लैंग्वेज देखें तो फिर इमरान खान साहब को सत्तू पी के सो जाना चाहिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब को बोरिया बिस्तर झाड़ के घर का रास्ता मापना चाहिए। अब क्यों, सवाल ये पैदा होता है। अच्छा जी, अब ये है जी कि मैं ज़रा तफसीलन पढ़ के, मैं रेपिटेशन ऑफ फैक्ट्स वो वाली बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये बड़ा अहम मामला है। इसके सियासी, इसकी पॉलिटिकल कॉनोटेशन है, इसकी हमें तशरीह करनी पड़ेगी, इसके हमें मतलब निकालने पड़ेंगे कि इशारा क्या है, गुफ्तगू क्या है, इरादे क्या हैं, बात क्या है। क्योंकि ये जो कॉन्फ्रेंस होती है, इस तरह की जो मीटिंग्स होती हैं, इस तरह के जो ऑफिशियल्स, स्टेट ऑफिशियल्स, रियासती अहलकार, मनसबदार जब इस तरह की मीटिंग्स लेते हैं, करते हैं, तो फिर उसका मतलब होता है कि वो जो ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो सास वाली ज़ुबान होती है। वो जी सस कहती नूर रही दिए तो सुना नूर रही दिए, तो वो यही होता है। तो अब हमने इसको थोड़ा सा डी कोड करना है, इसलिए मैं थोड़ी सी इसको तफसील में जा रहा हूँ। मैं सीधा आ रहा हूँ। ये इजलास 2 जनवरी 2023 को पेशावर पुलिस लाइन्स पर दहशत गर्दी के हमले के बाद मुनक़दा कौमी सलामती कमेटी के इजलास के तसलसल में हुआ। ठीक है जी। इजलास के आगाज़ में 7 अप्रैल, ये नहीं कि वो कहते हैं कि प्रॉब्लम वहीं पे खड़ा है हमारा, वो जो पुलिस लाइंस के ऊपर जो हमला हुआ था, हम उसी स्टेट के अंदर हैं, उसी स्टेट अफेयर्स के अंदर हैं। इजलास के आगाज़ में 7 अप्रैल 2012 को सानेहा 11 सेक्टर के शोहदा को खराज अकीदत पेश किया गया। आपको इस साने का भी पता है, ये जो उधर हुआ था
کیا اس کو کہتے ہیں جو سب سے بلند محاذ ہے سیاچن، وہاں پہ. اچھا جی، اب آگے وہ کہتے ہیں کہ اجلاس نے جامع قومی سلامتی پر زور دیا، جس میں عوام کے ریلیف کو مرکزی حیثیت قرار دیا گیا اور فورم کو بتایا گیا کہ حکومت اس ضمن میں اقدامات کر رہی ہے. اب قومی سلامتی جو ہے نا جی، یہ آپ کی فوڈ سیکیورٹی بھی اور آپ کی اکانومی، اگر آپ کی اکانومی خراب ہے تو پھر آپ کی فوڈ سیکیورٹی بھی خراب ہے، آپ کی نیشنل سیکیورٹی بھی خراب ہے. تو اس میں کنسرن جو ہے اس 2-3 لائنوں میں وہ ہے کہ پائن کے کام سانو ٹھیک کرنا پڑے گا، یہ مالی معاملات ٹھیک کرنے ہیں. مالی معاملات خراب کی دی وجہ تو میرے ساتھ رہنا آپ نے، اب ہم نے اس کا آپریشن کرنا ہے، سرجری پوری کرنی ہے. مالی معاملات خراب کس وجہ سے ہیں؟ کیا اس حکومت کی وجہ سے ہیں؟ ویری گڈ، یہ کہہ لیں عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، لوگ اگر مان رہے ہیں ویری گڈ. لیکن سر جن کو پتہ ہے کہ حالات کن کی وجہ سے خراب ہے، میں سادہ سا فارمولہ آپ کو ہمیشہ بتاتا ہوں کہ پاکستان کے وسائل، پاکستان کا جو بجٹ ہے، پاکستان کی جو دولت ہے، اس کے اوپر پاکستان میں سب سے زیادہ حصہ کس کا ہے؟ سر پاکستان کے دفاع کا حصہ ہے. پاکستان کے دفاعی معاملات کے اوپر پاکستان کا بجٹ کا میجر حصہ خرچ ہوتا ہے، جتنا بھی ہم کماتے ہیں اس کا میجر حصہ اس میں جاتا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا. تو وہ میجر حصہ جنہوں نے وصول کرنا ہوتا ہے ان کو پتہ ہے سب سے زیادہ کہ پاکستان کے اندر یا پاکستان کے ساتھ یا پاکستان کے معاشی حالات کس نے خراب کیے، اگر اب خراب ہیں تو کس وجہ سے خراب ہیں. یہ وہ چوچے نہیں ہیں، ان کو بڑا بہتر پتہ ہے. اور یہ ان کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ٹوٹی کھلی چھڑ گئے سن. ٹوٹی کھلی چھڑنے والا لطیفہ اگر آپ نے نہیں سنا تو پھر میں کبھی آپ کو سناؤں گا، میں ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہتا لطیفے بازی میں. تو جناب وہ کہتے ہیں کہ جی کہ اجلاس نے قوم کو پائیدار امن کی فراہمی کے لیے سیکیورٹی فورسز کی قربانیوں اور کاوشوں کا اعتراف کیا کہ جی کہ تسی بڑا اچھا کام کر رہے ہو، ویری گڈ، تھمز اپ. فورم نے پاکستان سے دہشت گردی کے خاتمے تک اپنی کارروائیاں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا. یعنی کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں یہ سب بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ چھڈنا نہیں دہشت گردانوں. حالیہ جو ٹی ٹی پی دہشت گردی کی تنظیم جو ہے اس کے ساتھ نرم گوشہ، اب یہ بڑا اہم ہے، اب اس کے اوپر آپ نے کرنا ہے غور. وہ کہتے ہیں کمیٹی نے دہشت گردی کی حالیہ لہر ٹی ٹی پی یعنی کہ تحریک طالبان پاکستان، کالعدم تحریک طالبان پاکستان، دہشت گرد قرار دی جانے والی جو تنظیم ہے کے ساتھ، یہ انہوں نے بریکٹ میں لکھا ہے کہ اس کو دہشت گرد تنظیم قرار دے کے اس کو ہم نے کالعدم کیا تھا. ریاست پاکستان ہے، اس کے خلاف پاکستان نے انڈیا کے ساتھ اتنی بڑی جنگ نہیں لڑی جتنی ہم نے دہشت گردوں کے خلاف لڑی ہے اور پاکستان کی سرحدوں کے اندر لڑی ہے. اس کو انسرجنسی کہتے ہیں. اچھا، اور یہ بڑی خوفناک لڑائی ہوتی ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کا دشمن کون، سجن کون، دشمن کون، شناخت نہیں ہو رہی. وہ بھی کلمہ پڑھ کے اللہ اکبر کا نعرہ لگا کے حملہ کرتے ہیں آپ کے اوپر، آپ بھی گولیاں کھاتے ہیں، شہید ہوتے ہیں کلمہ پڑھتے ہوئے. تو یہ بڑی خوفناک جنگ تھی. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو مار مار کے ان کی فیتیاں لا دیں، ان کا انجر پنجر لا دیا، ان کو پاکستان سے بھگا دیا. تو وہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ نرم گوشہ اور عدم سوچ و بچار پر مبنی پالیسی کا نتیجہ قرار دیا ہے کہ جو اب دہشت گردی پاکستان میں آئی ہے، جو کہ عوامی توقعات اور خواہشات کے بالکل منافی ہے، جس کے نتیجے میں دہشت گردوں کو بلا رکاوٹ واپس آنے کی نہ صرف اجازت دی گئی بلکہ ٹی ٹی پی کے خطرناک دہشت گردوں کو اعتماد سازی کے نام پر جیلوں سے رہا بھی کر دیا گیا. کنے کیتا ہے؟ جنرل فیاض حمید صاحب، جنرل باجوہ صاحب کی ناک کے نیچے ہو رہا تھا. جنرل فیاض حمید صاحب کر رہے تھے پاکستان کی جو ایک سٹیٹ کی پالیسی تھی اس سے یو ٹرن لیا. کس نے؟ دو طاقتوروں نے. اور کیوں لیا؟ کہ میرا یہ جو کہتے ہیں نا کہ ماننا ہے، مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو پتہ ہے کہ یار کہ یہ ان کے ساتھ ہماری سٹیٹ نے پنگا کیا، سٹیٹ لڑی ہے ان کے خلاف، میں انہوں نے خلاف کیوں دشمنی لاں؟ ان کا کوئی پتہ چلے گا کون آیا کون مار گیا. تو میں تو جناب ان کے ساتھ ہوں، طاقتور کے ساتھ ہیں جی. جس سے جان کو خطرہ ہے یا تو آپ اس کے ساتھ ہیں یا پھر آپ اس سے بچتے پھرتے ہیں. یہ عمران خان صاحب کی پالیسی ہے. وہ چکو رکھ کے پائن پھر رہے ہوں نا. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں، یہ عمران خان صاحب جو طالبان کے ہمیشہ سے سپورٹر ہیں، ان کے سفارتکار ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ ان کے دفتر کھولے جائیں، ان کے لیے ان کی فتح کو عظیم فتح، یہ جناب کہ امریکہ ان کے فنڈز واپس کرے، یہ بلا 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 بلا. اور وہ بیٹھ کے پاکستان کے اوپر حملے کر رہے ہیں، اور جنہوں نے پاکستان کے اوپر حملے کرنے ہیں ان کو انہوں نے پناہ دی ہوئی ہے.
تو اور پھر ان کے 40,000 بندے کو پاکستان میں لا بسایا. پاکستان کی قومی اسمبلی سے کسی نے نہیں پوچھا, پاکستان کے عوام سے کسی نے نہیں پوچھا. قومی اسمبلی تو یہی ہے نا, اس نے نیشنل ایکشن پلان ترتیب دیا تھا اور یہ فیصلہ پاکستان کی پارلیمان کا تھا, پارلیمان کو بائی پاس کیا. تو کیوں کیا سر؟ سوال یہ ہے, احساب دینے بیٹھ گئے. اب مسئلہ یہ ہے, اور یہ باجوہ اینڈ رزلٹ, فوج جتنا مرضی بچا لے اپنے سابق چیف آف آرمی سٹاف کو, فوج جتنا مرضی بچا لے اپنے جناب سابق ڈی جی آئی ایس آئی کو, سر حساب دینے پڑے گا, ورنہ کام نہیں سیدھا ہونا, ورنہ یہ تماشے پاکستان میں لگے رہیں گے. بہرحال ہمارا سبجیکٹ یہ نہیں ہے, تو آگے آ جائیں. وہ کہتے ہیں کہ واپس آنے والے ان خطرناک دہشت گردوں اور افغانستان میں بڑی تعداد میں موجود مختلف دہشت گرد تنظیموں کی طرف سے مدد ملنے کے نتیجے میں ملک میں امن و استحکام منتشر ہوا ہے, جو بے شمار قربانیاں اور مسلسل کاوشوں کا ثمر تھا. یعنی کہ یہ جو وہ حرکت فرما گئے ہیں یہ 3 بندے, عمران خان صاحب, جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض مید صاحب, تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا بیڑا غرق کر دیا ہے ان 3 بندوں نے. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا دوسرا مطلب اور کوئی نہیں, اس کو ڈی کوڈ کر کے آپ دیکھ لیں. اگر آپ اس کا کوئی دوسرا مطلب نکال سکتے ہیں تو بسم اللہ نکالیں. آگے آؤ. اجلاس نے پوری قوم اور حکومت کے ساتھ مل کر ہمہ جہت آپریشن شروع کرنے کی منظوری دی, جو ایک نئے جذبے اور نئے عزم و ہمت کے ساتھ ملک کو دہشت گردی کی لعنت سے پاک کرے گا. ایتھے آؤ کہ خان صاحب بیسیکلی نہ صرف اکانومی میں جو پاکستان کا بیڑا غرق کر گئے تھے, تو وہ ظاہر ہے کہ اس حکومت نے بیٹھ کے معاملات سیدھے کرنے ہیں, جس کو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بیل آؤٹ کیا پی ڈی ایم نے. ہم پی ڈی ایم کو دھوکہ نہیں دے سکتے. یہ ارسلان بیٹے کو ایک چھوٹے لیول سے رابطہ ہوا تھا, ایک تیسرے لیول کے اوپر پاکستان کی ریاست کے ساتھ, انہوں نے کہا چھٹی کرو. ٹھیک ہے جی, یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپریشن دوبارہ شروع ہونے لگا. فوج آپریشن کرے گی کہ فوج چیف جسٹس آف پاکستان کی بیگمات اور ان کی اہلیان اور ان کے اہل و عیال کی خواہشوں کے اوپر عمران خان صاحب کو دوبارہ اقتدار میں لانے اور خان صاحب کی طرف سے چیف جسٹس آف پاکستان کو مزید 68 ایئرز تک چیف جسٹسی کے چونٹے دینے کے لیے فوج جو ہے وہ کہے گی کہ آپریشن بعد چلتے رہیں گے. یہ جو گند کر کے گئے ہیں باجوہ صاحب اور جنرل فیض مید صاحب اور عمران خان صاحب, یہ جو گند کر کے گئے ہیں یہ صفائی ہو نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں اسی صفائی کریے کہ اسی جا کے جناب بندیال صاحب آپ کی جو فیملی کی محبت ہے اور آپ کی جو 3 سالہ جو ہے ایکسٹینشن کی چاہت ہے, ہم اس کے میں قوم کو اور پاکستان کو جو ہے وہ رگڑ کے رکھ دیں. اے نہیں ہونا. اس کا مطلب یہ ہے کر لو آرڈر ہے جی. اور آرڈر بھی کیڑا جو فراڈ بازی کے اوپر مشتمل ہے. پوری اسکیم کے تحت عمران خان صاحب کا ساتھ دیا جا رہا تھا. آگے آؤ جی. اچھا جی, پھر وہ کہتے ہیں پاکستان سے ہر طرح اور ہر قسم کی دہشت گردی کے ناسور کے خاتمے کے لیے اس مجموعی ہمہ جہت اور جامع آپریشن میں سیاسی, سفارتی سیکیورٹی, معاشی اور سماجی سطح پر کوششیں بھی شامل ہوں گی. کیا خان صاحب کو دوبارہ لا کے پاکستان کے اندر پھر دہشت گردوں کی حمایت کرنی ہے ہم نے, ہیں جی, کہ وہ ایک خاص تگڑم کر کے خان صاحب کو جو لانے کی پلاننگ ہے, نہیں چلے گا کام. اس کے مطلب یہ نہیں کر رہے ہیں. باقی اگر آپ کوئی اور مطلب نکال سکتے ہیں تو بسم اللہ, میں آپ کے مطالب سننے کے لیے تیار, اور خصوصاً عمران خان صاحب اگر اس کے مطالب نکالنا چاہیں. اس سلسلے میں اعلیٰ سطح کی ایک کمیٹی تشکیل بھی دی گئی جو 2 ہفتوں میں اس پر عمل درآمد اور اس کی حدود و قیود سے متعلق سفارشات پیش کرے گی کہ کی کرنا ہے. اجلاس میں مقتدر انٹیلیجنس ایجنسی کے کامیاب آپریشن کو بہت سراہا گیا, جس میں انہوں نے انتہائی مطلوب دہشت گرد گلزار امام عرف شمبے کو گرفتار کیا, جو دہشت گرد بلوچ نیشنل آرمی اور براس کے بانی اور رہنما اور ایک عرصے سے مختلف دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث تھا. تسی دیو انڈیا نو دیو کشمیر پوری تیاری کے ساتھ ہیں جی. جو کشمیر دیا تھا کہ ادھا گھنٹہ کھلو جو دھوپے, بہت دھوپ لواؤ اپنے آپ کو, جویں لوگ سردیاں چ رضائیاں نو دھوپ لواندے نے, تو آپ کی غیرت کو دھوپ لگے گی, وہ جناب غیرت پھولے گی, غیرت جاگ جائے گی. پھر کشمیر لائیں گے کیونکہ 200-300 سال بعد اگر رہے تھے, ہیں جی. تو وہ کیا کر رہے ہیں, وہ بلوچوں کو بھی آپ کے اوپر حملہ کروا رہے ہیں. یہ ہے پیچھے کہانی. کمیٹی نے بڑھتی ہوئی نفرت انگیزی پوائنٹ ایتھے غور کرنا. کمیٹی نے بڑھتی ہوئی نفرت انگیزی, معاشرے میں تقسیم اور درپردہ اہداف کی آڑ میں ریاستی اداروں اور ان کی قیادت کے خلاف بیرونی سپانسرڈ زہریلا پروپیگنڈا سوشل میڈیا پر پھیلانے کی کوشش کی شدید مذمت کی ماشاءاللہ, اور کہا کہ اس سے قومی سلامتی متاثر ہوتی ہے. بڑی دیر بعد سمجھے جناب, بڑی دیر بعد سمجھے. یعنی
बहरहाल कमेटी ने मुल्क दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाने के अज़्म का इआदा करते हुए कहा कि शहदा की अजीम कुर्बानियों और मुसलसल काविशों से हासिल होने वाले अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश को यकीनी बनाया जाएगा। कहानी गई मुक्त किला गया ठुक, कहानी ढाडी मुक गई सर खान साहब। अब आप बैठ के जो पाकिस्तान की फ़ौज को, मेरा तो वैसे ख्याल है कि ठीक होया पाकिस्तान की फ़ौज के साथ, बहुत सुथरी की है खान साहब ने कि आप करें तजर्बे और कि जी कि ए फलाना बंदा जड़ा ना ए जड़ा हुण की नां दा मतलब वो क्या क्रिकेटर शाहिद अफरीदी साहब, हालांकि मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ, वो उनको जब बेजा प्रमोट किया जा रहा होता है तो पॉइंट डर लगना शुरू हो जाता है, क्योंकि खान साहब के साथ भी यही किया था। लंबी कहानी है, लंबी कहानी है, मैं कहाँ से शुरू करूँ जनरल ज़ियाउल हक से। बहरहाल तजर्बे करें आप, ये तजर्बों के नताइज हैं। अगर अब आप अपने तजर्बों से सीख चुके हैं तो अल्लाह ताला आपको सिखाए रखें। फिर कोई, मेरा मतलब है कि दिमाग में कोई और चीज़ ना आ जाए पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के कि जी क्योंकि हूँ नवा तजर्बा करो, नवा तजर्बा करो। खान साहब का तजर्बा, मैं बड़ा खुश हूँ कि ये तजर्बा पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के खाते में पड़ा और अब उनको समझ लग रही है कि ये हमसे क्या हो गया सर, हत्थां ते दंदियां वड़ रहे हैं। ये इसका मतलब यही है, और इसका मतलब ये है कि जो हमारे ख़िलाफ़ जो आप बातें करते हैं, ये पाकिस्तान की फ़ौजी क़यादतदारों की फ़ौजी जो क़यादत होती है उसके ऊपर जो आप हमले करते हैं, वो बेसिकली आप पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की वो रैंक एंड फाइल जो कहते हैं कि म्यूटनी हो जाए, कि अंदर से कोई जनाब जनरल साहब के ख़िलाफ़ बगावत हो जाए, बगावत सादा अल्फाज में, कि वो जो आप कोशिशें कर रहे हैं, वो जितनी कोशिशें कर रहे हैं वो हैं अपने जो वो समंदर पार पाकिस्तानी शहीन साहब भाई उन्होंने नवा फिर वसूस छड़ती कि जी कि वो कल कमेटी सलामती के इजलास में वो जो थे शायर शमशाद साहब, वो तो फ़ौजों जितने फ़ौजी थे, अपने आसम मुनीर साहब, वो तो जजों के ख़िलाफ़ कोई बयान जारी करने लगे थे, लेकिन शायर शमशाद बैठा हुआ था तो वो जनाब फिर वो इस वजह से नहीं की क्या है क्या आसम मुनीर साहब अगर किसी अव्वल तो ये उनके मनसब के ख़िलाफ़ बात है, उनको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। क्यों करेंगे वो बात कि जी कि फ़लाँ जज बड़ा भैड़ा है, इन्होंने छड़ना नहीं। वो कौन होते हैं ये वाली बात करने वाले? नहीं करनी चाहिए उनको। क्यों करेंगे वो ये वाली बात? सर वो ज़िम्मेदार आदमी है और ये वो जनरल मुशर्रफ नहीं है, वो ज़ियाउल हक नहीं है, वो तो हाथ हौला रखो। अब ये टेंशनें हैं इनको कि जी के वो अब शायर शमशाद साहब नूं रगड़वाणगे सादा अल्फाज में, वो भी प्रोफेशनल सोल्जर हैं, वो नुक्कर उत्ते बैठे ने अपना काम करी जा रहे हैं। अब उनको चाहिए कि जनाब वो बाकी चीफ्स को बुलाएं और बैठ के तो रास्ता रोके मार्शल का। कौन ला रहा है मार्शल यार बेसिकली? और क्यों ये हो रहा है? ये कह रहे हैं कि जी के आसम मुनीर साहब की कमांड को बेअसर कर दिया जाए, जिस तरह बाजवा साहब की कमांड को बेअसर करने की कोशिशें एक दौर में की गई थी। हमारा मसला क्या है? हम जो हैं पाकिस्तान के वो सहाफ़ी जो कल तक फ़ौज के सियासी किरदार के ख़िलाफ़ बोलते थे, आज भी पाकिस्तान की सियासी फ़ौज के सियासी किरदार के ख़िलाफ़ है। लेकिन अब अगर पाकिस्तान की फ़ौज सियासी किरदार अदा नहीं कर रही तो उसको हम क्यों टेंशन दें? हम तो दिफा करेंगे पाकिस्तान की प्रोफेशनल फ़ौज का कि जिसके कोई सियासी मकासद ना हो। और मेरे पास देखें, मेरे पास अभी तक एविडेंस कोई नहीं है। और वो अगेन मैं फिर बार बार ये वाली बात कहता हूँ कि ये अगर किसी सतह के ऊपर इमरान खान साहब को डिसमेंटल या वो करने की कोशिश है, मैं ज़ाती तौर पर आज भी कहता हूँ कि ये सियासी होनी चाहिए। लेकिन वो सियासी कुव्वतें कहती हैं कि हमें किसी जोगा छड़िया ही नहीं, इसी की करिए। तो लिहाजा अंडर द कमांड प्राइम मिनिस्टर ये सब कुछ हो रहा है। ये पाकिस्तान के जो भाई लोग हैं ये वो खुलेआम कहते हैं। तो सर किस्सा मुख्तसर, बात लंबी हो गई है। ये जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो खेल पाकिस्तान के आइन की आड़ में खेल रहे हैं, आइन की ओट में चुपके खेल रहे हैं, वो खेल नहीं चलेगा। उनकी ख्वाहिश है, ये उनकी ख्वाहिश है। उन्होंने मैनेज किया, उन्होंने मैनिपुलेट किया, उन्होंने बददियानती की इमरान खान साहब को दोबारा कौम के सर के ऊपर मुसलत करने के लिए। ये साजिश कामयाब नहीं होगी। ये पाकिस्तान की जो है ना कौमी सलामती कमेटी जिसको शौक़ है कि जी फ़ौज की आनी चाहिए थी, ये उसका फ़ैसला है अंडर दी कमांड, अंडर दी कमांड ही कह लो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ए पे आ जे टाडा हाँ तो ए पे आ जे टाडा बंदयाल। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।